अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। 23 अक्टूबर को दोपहर 2:30 बजे इस्लामाबाद पुलिस के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर एक पोस्ट लगती है कि एसपी अदील अकबर इंडस्ट्रियल एरिया जोन ने हाजी कैंप का दौरा किया, ड्यूटी पर मामूर स्टाफ को देखा, सिक्योरिटी के इंतजामात को चेक किया। ये पोस्ट 2:30 बजे लगी। फिर 2 घंटे के बाद एसपी अदील अपनी गाड़ी में अपने ड्राइवर के साथ, अपने गनमैन के साथ इस्लामाबाद की कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से गुजरकर अपने ऑफिस की जानिब जा रहे थे। गाड़ी में एक फोन कॉल आती है जिसको रिसीव करते हैं। जराए के मुताबिक मुबैना तौर पर यह कॉल किसी सीनियर ऑफिसर की जानिब से थी। कॉल अटेंड की तो ऑफिसर के साथ इसी कॉल पर तल्ख कलामी हुई और फिर कॉल कट गई। आगे गनमैन जो बैठा हुआ था उससे कहा, कौन सी गन है तुम्हारे पास, दिखाओ। जवाब आया, सर एसएमजी है। और फिर उसमें से मैगजीन निकाल कर एसपी अदील अकबर को गनमैन ने पकड़ाई। एसपी अदील अकबर कहते हैं कि इसे साफ भी करते हो, ये काम भी ठीक से करती है। आगे से जवाब देता है, जी सर बिल्कुल साफ करता हूँ, ठीक काम करती है। मैगजीन किधर है इसका, दिखाओ। तो फिर गनमैन देता है। एसपी अदील अकबर मैगजीन को लोड करते हैं और फिर अपने माथे पर मार लेते हैं। गाड़ी में मौजूद गनमैन फौरन से वायरलेस चलाता है और बताता है कि एसपी अदील अकबर ने ये कर दिया है। ड्राइवर गाड़ी को फौरी तौर पर पॉली क्लिनिक हॉस्पिटल की जानिब लेकर जाता है और वहां फौरन पहुंचता है। इनका चेकअप किया जाता है और फिर डॉक्टर्स ये कहते हैं कि ये एक्सपायर हो चुके हैं। पॉली क्लिनिक वाले फौरन से एसपी अदील अकबर को पोस्टमार्टम के लिए पिम्स हॉस्पिटल रेफर करते हैं। अब आईजी अली नासिर रिजवी साहब को जब ये खबर पहुंचती है तो इन्होंने वजारत दाखिला, अपनी भारी नफरी के हमरा और भी बहुत से सीनियर अफसरान थे, वहां पर फौरन से पहुंच गए। इस वक्त इस्लामाबाद क्या बल्कि पूरे पाकिस्तान में ये जो खबर है इसने सबको हिलाकर रख दिया है। इतने आला ओहदे के ऑफिसर अपने साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। 2 घंटे पहले तक हाजी कैंप चेक पोस्ट का विजिट किया, सिक्योरिटी का जायजा लिया, प्रॉपर अंदाज में काम किया और फिर सिर्फ और सिर्फ 2 घंटे के अंदर अंदर आखिर ऐसा क्या हो गया कि अपनी जान ले ली। आखिरी कॉल किसकी थी, तल कलामी किस ऑफिसर से हुई, किस बात पर तल कलामी हुई थी, क्या कहीं यही वजह मौत की वजह तो नहीं, या फिर एसपी अदील अपने करियर को लेकर जहनी दबाव का शिकार थे। जराए के मुताबिक मुबैना तौर पर 1 साल से प्रमोशन नहीं हुई थी, क्या कोई खानदानी मसले मसाइल का शिकार थे, और इस तरह की बेशुमार और डिटेल्स और सवालात जो हम सबके जहनों में जन्म लेते हैं। इनके करियर की बहुत सारी डिटेल्स काफी हद तक मेरे पास मौजूद हैं कि इन्होंने पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन कब किया, क्या किया, कहां से किया, जो मैं आपसे इसी व्लॉग में शेयर भी करूंगी। गुजरात से इनका ताल्लुक था एसपी अदील अकबर का। 2017 में पुलिस फोर्स को एज आ एएसपी ज्वाइन किया। सीएसएस का इम्तिहान बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट किया। इनका ताल्लुक 46 कॉमन बैच से था और ये अपने बैच के टॉपर भी थे, यानी बहुत लाइक थे। फर्स्ट पोस्टिंग इनकी बलोचिस्तान में हुई और फिर बलोचिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर सर्व किया, बेहतरीन और कामयाब ऑफिसर की तरह। अब इनको 1.5 माह पहले वजारत दाखिला ने रिक्विजिशन पर बलोचिस्तान से इस्लामाबाद पोस्ट किया एज आ एसपी। इनका एक भाई पीएमएस ऑफिसर भी है, ये शादीशुदा भी हैं और रिपोर्टेडली तौर पर 2 साल की एक बेटी के फादर भी थे। इस डिटेल से ये मालूम होता है कि ये एक पढ़े लिखे खानदान से ताल्लुक रखते थे। फैमिली बैकग्राउंड बहुत पढ़ा लिखा और एजुकेटेड है। अमेरिका के फुल ब्राइट मास्टर्स प्रोग्राम के लिए इन्होंने अप्लाई भी कर रखा था। 6 अक्टूबर को अमेरिका से फुल ब्राइट मास्टर्स प्रोग्राम में अप्रूवल का एक लेटर भी इनको मौसूल हो चुका था, रिसीव हुआ था, जो कि 2026 में स्टार्ट होना था। और फिर इस्लामाबाद में पोस्टिंग ये जाहिर करती है कि इस्लामाबाद जो है वहां पर पोस्टिंग की ख्वाहिश अफसरान की होती है। ऑफिसर्स ये चाहते हैं कि वहां पर पोस्टिंग हो क्योंकि वहां पर बहुत सारे मौका मौजूद हैं, सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो इनकी तो हो चुकी थी,
تو پھر ایسا کیسے کر لیا؟ کیسے ایسا کر سکتے ہیں؟ ان کی زندگی سے جڑی کچھ تلخ حقیقتیں جن سے میں پردہ اٹھاؤں گی، یہ ان کو فیس کر رہے تھے۔ ذرائع کے مطابق مبینہ طور پر اسلام آباد سے کچھ اطلاعات ایسی بھی موصول ہو رہی ہیں، ان کے بیچ کے باقی آفیسرز کی جو پروموشن ہے وہ لاسٹ ایئر ہو چکی تھی، جبکہ ان کی پروموشن پچھلے 1 سال سے نہیں ہوئی تھی۔ مبینہ طور پر کچھ دن پہلے ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کا ڈینگی ٹیسٹ ہوا تھا اور اس کی رپورٹ پازیٹیو آئی تھی۔ پازیٹیو رپورٹ آنے کے باوجود 16 گھنٹے ڈیوٹی کر رہے تھے، چھٹی نہیں کی۔ اب آگے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایس پی عدیل اکبر نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر کچھ سٹیٹس شعر و شاعری سے ریلیٹڈ پوسٹ بھی کیے، جسے پڑھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ذہنی دباؤ کا شکار تھے۔ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اپریل کے مہینے میں سال 2022 میں کچھ شعر پوسٹ کیے ہیں، جو میں آپ کو باقاعدہ طور پر پڑھ کر سناتی ہوں۔ شعر ہے جناب: قید کرتا ہوں حسرتیں دل میں، پھر انہیں خوشی سکھاتا ہوں۔ کیا کہہ سکتے ہیں؟ اگلا شعر انہوں نے جو پوسٹ کیا جولائی میں اور سال تھا 2022، وہ کچھ ایسے ہے کہ جو باتیں پی گیا تھا میں، وہ باتیں کھا گئی مجھ کو۔ نیکسٹ شعر جو انہوں نے پوسٹ کیا 2024 جنوری کے مہینے میں، وہ ایسے ہے کہ ہم فقیروں کو بھی راس نہ آیا، ورنہ ہم نے بھی پایا تھا مقدر سکندر جیسا۔ یہ وہ شعر ہیں جو انہوں نے باقاعدہ طور پر پوسٹ کیے۔ سب سوشل میڈیا پر ڈیبیٹ کر رہے ہیں، کامنٹس کر رہے ہیں، بات چیت چل رہی ہے کہ شاعری یہ ظاہر کرتی ہے کہ یہ ذہنی دباؤ کا شکار تھے۔ شاید یہی وجہ ہو سکتی ہے جو کچھ ہوا۔ ان کے کچھ دوست یہ بھی پوسٹ کر رہے ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ خوش مزاج ایس پی عدیل اکبر ایسا بھی کر سکتا ہے۔ زندگی سے بھرپور انسان۔ وزارت مملکت داخلہ طلال چودھری اور ساتھ میں اسلام آباد کے آئی جی ناصر رضوی صاحب، انہوں نے ہاسپٹل کے باہر ایک پریس کانفرنس کی، جس میں بتایا کہ واقعے کی انکوائری کے لیے 3 ڈی آئی جیز پر مشتمل ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ ڈی آئی جیز ہیں اس میں جناب ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر، ڈی آئی جی سیکیورٹی اور ساتھ میں ڈی آئی جی اسلام آباد۔ یہ تینوں ڈی آئی جیز مل کر انکوائری کی ایک رپورٹ مرتب کریں گے، وہ رپورٹ مجھے دیں گے اور پھر اس رپورٹ کو میں وزارت داخلہ ارسال کروں گا۔ آئی جی اسلام آباد یہ بھی کہتے ہیں کہ ڈرائیور اور گن مین کو تھانہ سیکریٹریٹ میں منتقل کیا گیا ہے، جہاں پر ان سے کچھ معلومات اور تفتیش جاری ہے۔ سیو سٹی کو بڑی تفصیل کے ساتھ چیک کیا ہے تاکہ کلیئر ہو سکے کہ کہاں سے آئی، تو باہر سے نہیں آئی، یہ فائر باہر سے نہیں ہوا۔ موبائل کا بھی تفصیلی طور پر جائزہ لیا جا رہا ہے۔ موبائل کا اسکرین لاک لگا ہے، اسے اوپن کروا کے کمپلیٹ جائزہ لینے کے بعد یہ بتایا جائے گا کہ کال کس کی تھی، کیا تھی اور کیوں تھی۔ وہاں پر مقامی صحافیوں نے آئی جی صاحب سے سوالات کیے ہیں، پوچھا ہے لاسٹ کال کے بارے میں بتائیں کہ کالر کون تھا، کون سا آفیسر تھا۔ جواب نہیں دیا اس کا، نہ ہی نام بتایا، بلکہ یہ کہا باقی تمام تفصیلات اس واقعے سے ریلیٹڈ تفتیش کے بعد بتائی جائیں گی۔ طلال چودھری نے پریس بریفنگ میں یہ بتایا ہے کہ خبریں جو چل رہی ہیں سوشل میڈیا پر کہ وہ محکمانہ ذہنی دباؤ کا شکار تھے، تو یہ بے بنیاد خبریں ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ نماز جنازہ ان کا کل ادا کر دیا گیا تھا پولیس لائن میں۔ اب آگے یہ واقعہ کتنے دن میں اس خبر اور اس وقوعے کی تفتیش مکمل ہوگی اور پھر عوام کو ایک پبلک میسج، ایک آفیشیل خبر پولیس کی جانب سے ملے گی، سب کو اس کا انتظار ہے، مجھے بھی اس کا انتظار ہے، ہم سب کو انتظار ہے۔ بہت افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے، ایک پڑھا لکھا شخص، شادی شدہ، کامیاب، ذہین، ایکٹیو آفیسر اور پھر پولیس میں جانے کا شوق سب کو ہوتا ہے، وہ یہ سب حاصل کرنے کے بعد جو لوگوں کی خواہش ہوتی ہے، پھر کیسے وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کر سکتا ہے؟ اور اگر یہ ہوا ہے، تفتیش بتائے گی، تو پھر وجہ ضرور جاننی چاہیے کہ پیچھے کیا ایسا ہو گیا زندگی میں کہ اتنا سب کچھ کامیاب چیزیں حاصل کرنے کے بعد سب کا خاتمہ کر دیا۔ یہ سب جاننے کے لیے ہمیں شدت سے انتظار ہے اور مجھے بہت انتظار ہے۔ اللہ تعالیٰ ایس پی عدیل اکبر کے درجات بلند فرمائے۔ شکریہ۔